शख्स कोई भी मुल्क का रहने वाला पासपोर्ट और वीजा के बगैर हमारे मुल्क में दाखिल नहीं होगा और वो सिर्फ पासपोर्ट चलेगा। उससे पहले 10 अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर तक ई तज़किरा है फॉर अफगान नेशनल्स। ई तज़किरा इज इलेक्ट्रॉनिक तज़किरा, जो तज़किरा कंप्यूटराइज्ड होगा, पेपर तज़किरा नहीं चलेगा। वो हम उस वक्त से लेकर 10 से लेकर 31 अक्टूबर तक उसको अलाउ कर रहे हैं और उसके बाद फिर हम पासपोर्ट पे और वीजा पॉलिसी जो है हमारी वो होगी, जो भी आएगा वीजा लेकर इस मुल्क में आएगा। 1 नवंबर ऑनवर्ड जो है हमारा एक ऑपरेशन स्टार्ट होगा, जिसमें एक टास्क फोर्स बना दिया गया है वजारत दाखिला में कि हम जितनी भी इलीगल प्रॉपर्टीज हैं, उन लोगों की जो इलीगल यहां पे आके रह रहे हैं और इलीगल प्रॉपर्टीज बनाई है, उन्होंने इलीगल कारोबार बनाए हैं, हमारे टैक्स नेट में नहीं है, या वो कारोबार जो इलीगल सिटीजन्स के हैं लेकिन पाकिस्तानी सिटीजन्स उनके साथ क्लब करके कर रहे हैं। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज और हमारी जितनी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो उनको ढूंढेंगे और हम उन कारोबार को बहाक के सरकार जब्त करेंगे, उन जायदादों को बहाक के सरकार जब्त करेंगे और जो भी पाकिस्तानी इस फैसिलिटेशन में शामिल होगा उस पाकिस्तानी को पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सजाएं दिलवाई जाएंगी। वो जो टास्क फोर्स है इसके अलावा वो क्या काम करेगा, वो शनाख्ती कार्ड, हमारे यहाँ आपको पता है कि शनाख्ती कार्ड का जो मसला है, जिस तरह शनाख्ती कार्ड का इजरा होता रहा है, बहुत ज्यादा उसमें इरेगुलरिटीज थी, बहुत ज्यादा शनाख्ती कार्ड जो है वो इलीगल मीन्स के साथ जाली शनाख्ती कार्ड बनाए गए हैं और उन शनाख्ती कार्ड पे ट्रेवल डॉक्यूमेंट बनाए गए हैं, पासपोर्ट्स बनाए गए हैं और वो पासपोर्ट्स जो हैं उनसे लेकर लोग ट्रेवल करते हैं, बाहर जाते हैं। और कई जगहों पर ऐसी मिसालें हैं कि जहां पर टेररिस्ट एक्टिविटी में लोग पकड़े गए और वो जो पकड़े गए वो पाकिस्तानी नेशनल नहीं थे लेकिन उनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट था और जो नादरा से उनको शनाख्ती कार्ड मिला और वहां से उन्होंने पासपोर्ट एंड देन दे ब्रीच द सिस्टम। तो उसके खिलाफ भी एक मौसर किस्म की कार्रवाई जो है वो की जाएगी। और इसके अलावा आपको पता है कि नादरा के ही फैमिली ट्रीज हैं। देयर आर लाइकली चांसेस कि आपकी फैमिली ट्री में या किसी भी पाकिस्तानी की फैमिली ट्री में किसी एक को घुसा लिया जाता है एंड देन वो पाकिस्तानी नेशनल बन जाता है और यहां से ये चीजें जो है वो आगे चल पड़ती है। तो उसके खिलाफ भी बहुत सख्त किस्म के इकदाम लेने का फैसला किया गया है। और साथ साथ जिस पर शक होगा, चाहे वो इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट पे होगा, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की रिपोर्ट पे होगा, हुकूमत की या किसी पाकिस्तानी शहरी की दरखास्त पे होगा, हमारे पास फैसिलिटी आ गई है डीएनए टेस्ट की। हम डीएनए टेस्ट भी कराएंगे उन लोगों के जो पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड होल्डर हैं लेकिन वो पाकिस्तानी नहीं है। तो इसके अलावा हम एक वेब पोर्टल बना रहे हैं, यूएन हेल्पलाइन बना रहे हैं, यूएनए हेल्पलाइन बना रहे हैं, यूनिवर्सल नंबर दे रहे हैं। उस यूनिवर्सल नंबर पे कोई भी पाकिस्तानी जो, उसमें हमें आपकी भी मदद चाहिए होगी मीडिया के तौसत से, तमाम पाकिस्तानियों को हम ये इंकरेज कर रहे हैं कि वो उस वेब पोर्टल के जरिए या उस नंबर के जरिए हम तक अप्रोच करें, हम तक आए और हम उनका नाम जो है वो राज में रखा जाएगा और उनके लिए एक रिवॉर्ड मनी भी रखी जाएगी जो हमें इन्फॉर्म करेगा, इलीगल आईडी कार्ड्स पे इन्फॉर्म करेगा, इलीगल इमिग्रेंट्स पे इन्फॉर्म करेगा और जो इलीगल प्रैक्टिसेस हो रही है, स्मगलिंग है, होर्डिंग है, डॉलर की स्मगलिंग है, जिस पर भी हमें इन्फॉर्म करेगा वो हम मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में बना रहे हैं और देन हम अपनी जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं हम उनको वो इंफॉर्मेशन ट्रेवल कराएंगे और लाइफ टाइम कराएंगे ताकि ये एक इफेक्टिव किस्म का मैकेनिज्म बने और इसको हम कर्ब कर सकें। और इसके लिए जो जखीरा अंदोजी के लिए, होर्डिंग्स के लिए, स्मगलिंग के लिए, डॉलर की स्मगलिंग के लिए हमने ज्वाइंट चेक पोस्ट बना दी है। वो मैंने कल भी आपसे उसकी बहुत तफसील में बात की है और वो 14 चेक पोस्टें बलूचिस्तान में है, 10 पंजाब में है, 5 केपी में है। जितने भी हमारे इदारे हैं फेडरल और प्रोविंशियल वो सब मिल के इनके खिलाफ कार्रवाइयां करेंगे। हुंडी हवाला के हवाले से और जो हमारी बिजली चोरी है उसके हवाले से हमारे ऑपरेशन चल रहे हैं, मजीद सख्त करेंगे उनको, मजीद उन लोगों को ढूंढेंगे जो पाकिस्तान की इकॉनमी उनकी वजह से ब्लीड कर रही है, जो बिजली चोर हैं, जो डॉलर की स्मगलिंग कर रहे हैं, जो वीट की स्मगलिंग कर रहे हैं, जो शुगर की स्मगलिंग कर रहे हैं, उसको हम टेक्नोलॉजी के उसमें भी कवर कर रहे हैं
اور ساتھ ساتھ کیا کہتے ہیں اس کو بھی، اور ہم لوگوں کو بھی انکریج کر رہے ہیں کہ وہ اس پورٹل کے ذریعے ہم تک پہنچے اور ہمیں یہ جتنے بھی انلیگل پریکٹسز ہیں ان کے بارے میں ہمیں بتائیں۔ نارکوٹکس، ہماری سوسائٹی میں نارکوٹکس ایک اس قسم کا زہر پھیلتا جا رہا تھا ہمارے نوجوانوں میں۔ وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر سخت سے سخت ترین اقدامات اٹھانے جا رہے ہیں ہم ان تمام لوگوں کے پاس جو انہوں نے گروپس بنائے ہوئے ہیں، جو فیکٹریز بنی ہوئی تھیں، اس کے خلاف 12 کور نے ایک بڑا زبردست آپریشن بلوچستان میں ریسنٹلی کیا اینٹی نارکوٹکس فورس کے ساتھ مل کے، اس میں پروونشل گورنمنٹ کا ایک رول تھا، سو اینڈ سو آن۔ ہم اس کو اور مزید ان آپریشنز کو سخت کریں گے، اور ساتھ ساتھ ایک کاؤنٹر نارکوٹکس سینٹر قائم کر رہے ہیں ہم جو اینٹی نارکوٹکس فورس ہے ان کے ہیڈ کوارٹرز میں، جس میں تمام اداروں سے لوگوں کو لیا جائے گا، ایک چھت میں بٹھائیں گے تاکہ اس کی انٹیلیجنس شیئرنگ ہو سکے اور ہم اس لعنت سے جو اس معاشرے میں سرایت کرتی جا رہی ہے اس سے اپنے نوجوانوں کو باہر نکال سکیں۔ اور اس کے علاوہ جو ایک اور اہم چیز تھی وہ تھی کہ جو مونوپلی ہے وائلنس کی، وہ مونوپلی اسٹیٹ کے پاس ہوتی ہے، وہ مونوپلی ہم کسی کو ایکسرسائز نہیں کرنے دیں گے، وہ پولیٹیکل وائلنس ہو، وہ ملیٹنسی ہو، وہ قوم پرستی کے نام پر ہو، وہ مذہب کے نام پر ہو، وہ کسی بھی نام پر ہو، یا کسی پولیٹیکل پارٹی کے گریب میں ہو، یا کسی قسم کا وائلنس ہے، اس وائلنس کو ایکسرسائز نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اسٹیٹ ہیڈ آن آئے گی اور تمام ادارے ہیڈ آن آئیں گے۔ کسی بھی اس قسم کی وائلنس، دہشت گردی، بندوق کے زور پہ اگر کوئی اپنا ایجنڈا مسلط کرنا چاہتا ہے، پاکستان آئین کے مطابق چلے گا، پاکستان قانون کے مطابق چلے گا، جو میرا آئین کہتا ہے وہ امپلیمنٹ کروں گا۔ پاکستانی اس طریقے سے اپنی زندگی گزاریں گے، بندوق کے زور پہ مسلط کیے ہوئے ایجنڈے کے تحت پاکستانی اپنی زندگی نہیں گزاریں گے۔ اس کے لیے اسلام کا نام لے کر، جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، ریاست پہ حملہ آور ہوا جاتا ہے، اس کو بڑی سختی کے ساتھ کچلا جائے گا۔ ساتھ ساتھ کوئی اس طرح کا گروہ، کوئی اس طرح کی تنظیم جو اسلام کے نام پر یا اسلام کی پریچنگز کے اگینسٹ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریچنگز کے اگینسٹ اگر کوئی اس طرح کا جتھا بنا کر اقلیتوں کو نشانہ بناتا ہے، اگر کوئی ہماری منورٹیز کو، جس کی پروٹیکشن ہم پر بحیثیت پاکستانی کے آئین میں بھی فرض ہے، ہم بحیثیت مسلمان ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم منورٹیز کی پروٹیکشن کریں۔ ہم کسی ایسے جتھے کو پروموٹ نہیں ہونے دیں گے اس پاکستان میں، اور کسی کو ان پر، اپنے اقلیتوں پر حملہ آور ہونے نہیں دیں گے۔ ہم ان کی پروٹیکشن کریں گے، ان کی عبادتگاہوں کی پروٹیکشن کریں گے، اور اسٹیٹ مظلوم کے ساتھ کھڑی ہوگی، اسٹیٹ ظالم کے ساتھ نہیں کھڑی ہو سکتی ہے۔ اور پھر ملک میں آپ نے دیکھا ہے کہ تنظیمیں ہیں جو کہ قانونی تنظیمیں ہیں، یونینز جن کو کہا جاتا ہے، ہم ہیلتھی یونینز کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کو ویلکم کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ یونینز جو یونین کی آڑ پہ قانون ہاتھ میں لیتے ہیں، اسینشل جو سروسز ہیں ان کو بلاک کرتے ہیں، ہماری آرٹریز جو ہماری سڑکیں ہیں ان کو بلاک کرتے ہیں، اس طرح کے کاموں میں انوالو ہوتے ہیں، فیصلہ کیا گیا ہے کہ ان کے خلاف بھی آئرن ہینڈلی ان کو بھی ہینڈل کیا جائے گا، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ رائٹ ٹو پروٹیسٹ، رائٹ ٹو سٹ، وہ ہر ایک کو حاصل ہے، آئین میں اس کو کور حاصل ہے، ہم اس کو روکیں گے نہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ایک عام پاکستانی کی شہری کی نقل و حرکت کو روکا جائے، مریض کو روکا جائے، مسافر کو روکا جائے، اس چیز کو ڈسکریج کیا جائے گا، اور اس یونینز کو ڈسکریج کیا جائے گا جو اسینشل سروسز میں ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی اسینشل سروس ہو اور وہ ہڑتال میں بیٹھا ہو۔ اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان، حضرت قائد اعظم محمد علی جناح نے 3 چیزوں کا ہمیں کہا تھا: یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن۔ ہم نے بحیثیت پاکستانی قوم تینوں کو چھوڑ دیا ہوا ہے۔ ہم نے قانون کے ذریعے، آئین کے ذریعے اس پاکستانی قوم کو ڈسپلن کرنا ہے۔ ہم ڈسپلن میں لانا چاہتے ہیں تمام، نہ صرف پاکستانی قوم کو، اپنے اداروں کو، اپنے جتنے بھی ہمارے لا انفورسمنٹ ہیں اور جتنی بھی ہماری قوم ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم انفورس کریں کہ ہم ڈسپلن ہوں، اور ڈسپلن قومیں ہی دنیا میں ترقی کرتی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جتنی اس طرح کی ڈسپلن قومیں نہیں ہوتی ہیں وہ کہاں پہنچتی ہیں، اور ہم نے اپنی یوتھ کو نہ صرف ڈسپلن سے ہٹا دیا ہے بلکہ ان کو ڈسپلن سے بدتمیزی کی حد تک آگے پہنچا دیا ہے۔ تو اس کو روکا جائے گا اور اسٹیٹ اس پہ کام کرے گی۔ تو یہ وہ ڈیسیجنز تھے
जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं. नाउ आई एम ओपन टू द क्वेश्चन एंड आंसर्स.